बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। नाजरीन, मैं हूँ आमिर उस्मान आदिल, अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपसे इल्तमास है कि मेरी वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुँचती रहें, इसके लिए प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अपनी कीमती आरा कमेंट्स की सूरत देते रहें ताकि आपके फीडबैक का मुझे पता चले और उसकी रोशनी में मैं अपनी वीडियोस को पहले से ज़्यादा बेहतर कर सकूं। आज मेरे पास आपके लिए एक स्टोरी है कि किस तरह लाहौर एक होलनाक तबाही से बच गया। जी नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD और दीगर सलामती के इदारों का मुश्तरका ऑपरेशन हुआ, जिसके नतीजे में 3 दहशतगर्द हिलाक हुए और यूं लाहौर को एक बहुत हौलनाक तबाही से बचा लिया गया। ये लोग कौन थे, इनके अज़ाइम क्या थे, ये हम आपको बताते हैं। ये मुकाबला जो था सलामती के इदारों CTD और इन दहशत गर्दों के बीच पेश आया। लाहौर का इलाका है फिरोज़वाला। नाजरीन, सिक्योरिटी इदारों को इस नेटवर्क की तलाश थी। वो मुख्तलिफ़ ज़राए से जो ख़बरें मिल रही थी वो ये थी कि लाहौर में मुहर्रमुल हराम के दौरान एक बहुत बड़ी खून रेज़ी का मंसूबा जो है वो बनाया गया है, और इन लोगों के मंसूबे में ये शामिल था कि ये मुहर्रमुल हराम के दौरान मुल्क भर में, ख़ास तौर पर पंजाब में और पंजाब के दारुल खिलाफा लाहौर में बड़े पैमाने पर खून रेज़ी करेंगे, धमाके करेंगे रश वाली जगहों पर जहाँ से मातमी जुलूसों ने गुज़रना था। और साथ ही साथ नाजरीन, इनका टारगेट था कि जो आला शख्सियात हैं मुल्क की, उनको भी टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जाए। तो ये इंटेलिजेंस ज़राए से इतलात थी कि लाहौर के इलाका फिरोज़वाला में इन दहशत गर्दों ने किराए पे मकान ले रखा था और जहां ये कुछ अरसे से इन मज़मूम सरगर्मियों में मुलव्विस थे। और ये 3 दहशत गर्द जो मारे गए हैं इस कार्रवाई में, ये कौन थे, ये जानकर आपको एक बार फिर अफसोस भी होगा और उसके साथ साथ हैरत भी होगी। ये तीनों दहशतगर्द अफगानी हैं, जिन्होंने एक बार फिर लाहौर को खून में नहलाने का मंसूबा बना रखा था। और जब इनके खिलाफ कार्रवाई हुई है, ये तीनों दहशतगर्द मारे गए हैं मौका पर, तो इनका जो मकान था जो इन्होंने किराए पे ले रखा था, उसकी तलाशी के दौरान वहाँ से भारे पैमाने पर खुदकश जैकेट्स, असलहा, बारूद और दीगर सामान जो है वो बरामद किया गया। तो अफसोस और दुख की बात बहैसियत पाकिस्तानी, अभी पिछले दिनों जून में जौहर टाउन में एक बम धमाका हुआ, जो कार में बम नस्ब किया गया था, जिसके नतीजे में कीमती जानों का ज़या हुआ। 3 लोग जान बहक हुए और 22 से ज़्यादा लोग शदीद ज़ख्मी हुए उस बम धमाके में। और जब उसका किरदार खुल के सामने आया तो वो भी कोई और नहीं था, एक अफ़गानी पठान था, ईद गुल खान का, जिसने ये सारा प्लान किया, जिसने कार में बम नस्ब किया, जो कार को लाहौर में जौहर टाउन तक लेके आया। और अब कल की बात है, CTD की कार्रवाई के दौरान जो 3 दहशतगर्द फिरोज़वाला में मारे गए हैं, ये तीनों भी अफ़गानी थे। यहाँ अब ये सवाल तो बड़ा वाज़े हो गया है, उभर कर सामने आ गया है ये कड़वा सच कि पाकिस्तान में जितनी मज़मूम कार्रवाइयाँ दहशतगर्दी की माजी में होती रही हैं या अभी जो हालिया वाक़यात शुरू हुए हैं, इन सब के पीछे जब खोज लगाई जाती है तो किसी अफ़गानी का नाम निकलता है, अफ़गानी मुलव्विस होते हैं।
تو ایک طرف تو افغانستان کی سرزمین جو ہے اس وقت وہ پاکستان کے خلاف تمام دہشت گردی کی وارداتوں کی منصوبہ بندی کے لیے بھی استعمال ہو رہی ہے، اور وہاں سے تربیت یافتہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں آ کر ایسی مذموم کارروائیاں کرنے کی کوششیں بھی کر رہے ہیں۔ یہ کردار ہے افغانیوں کا، برا بھلا یہ پاکستان کو کہتے ہیں، گالیاں یہ میری دھرتی کے وجود کو دیتے ہیں، اور خود یہ علل اعلان پاکستان کے وجود کے در پہ ہیں۔ ایک پہلو تو یہ ہے۔ اب دوسری جانب آپ دیکھیے کہ الحمدللہ کہ بر وقت اللہ تعالیٰ کے کرم سے CTD کی کارروائی سے یہ دہشت گرد مارے گئے اور یہ منصوبہ بے نقاب ہوا، ورنہ لاہور میں نہ جانے کتنی تباہی مچتی، کتنے گھرانے اجڑتے۔ لیکن یہاں ایک سوال اور بھی ہے کہ یہ تینوں افغانی جو تھے انہوں نے مکان کرائے پر لے رکھا تھا، تو کیا کوئی کنٹرول نہیں ہے اداروں کا؟ کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے ایسا کہ جو ہی کوئی کرایہ دار کسی کرائے کے گھر میں مقیم ہوتا ہے تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ مالک مکان اپنے کرایہ داروں کی انٹری جو ہے وہ تھانے میں کروائے؟ تو یہ سستیاں تو ہیں۔ آپ کی سیکورٹی کے نظام میں جا بجا ایسے سوراخ موجود ہیں، ایسی کمزوریاں، کوتاہیاں، غفلتیں ضرور ہیں کہ جو ایسے سانحات کا رستہ ہموار کرتی ہیں۔ اب دیکھیں، ایک مکان تھا جس مالک مکان نے کرائے پہ دے رکھا تھا اور وہ لوگ دہشت گرد نکلے ہیں، تو کیا اس مالک مکان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ اور کیوں ایک پورے نظام کو ایسا مربوط نہیں کر دیا جاتا کہ جب بھی کوئی مکان کرائے پر اٹھے فوراً سے پہلے اس کا ڈیٹا جو ہے کرائے داروں کا وہ متعلقہ تھانے کو پہنچا دیا جائے، اور 24 گھنٹوں میں تھانہ ان بندوں کی ویریفیکیشن کروا سکتا ہے۔ اب تو مشکل نہیں ہے، نادرا سے ریکارڈ لیا جا سکتا ہے، آن لائن چیزوں کی ویریفیکیشن کی جا سکتی ہے۔ تو میں یہاں بحیثیت ایک ذمہ دار پاکستانی کے تمام پاکستانیوں سے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ اب یہ ہمارا قومی فریضہ بنتا ہے کہ دشمن ایک بار پھر ہمارے قومی وجود کے درپے ہے، یوم آزادی ہے، قریب ہے، وہ ہمیں کوئی زخم لگانے کی پوری کوشش کر رہا ہے۔ ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے آس پاس نظر رکھیں، ہم اپنے گلی محلوں میں آنے جانے والوں پر نظر رکھیں، ہم اپنے ہمسائے میں دیکھیں کہ مکان کوئی اگر کرائے پہ ہے تو کرائے دار کون ہیں، کہاں کے لوگ ہیں، کس وقت گھر میں آتے ہیں، کس وقت گھر سے جاتے ہیں، ان کا کاروبار کیا ہے، ان کا معمول روزمرہ کی زندگی کا کیا ہے۔ اگر ہمیں یہ مشکوک لگتے ہیں تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے ناظرین کہ ہم خود سلامتی کے اداروں تک یہ بات پہنچائیں، ہم خود پولیس کو رپورٹ کریں۔ تو میں آخر میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ کے کرم سے پاکستان، ہمارا پنجاب اور پنجاب کا دل لاہور ایک بار پھر بہت بڑی خوفناک تباہی سے بچا ہے، بہت ساری قیمتی جانوں کا ضیاع ہونے سے بچا ہے، اور شاباش ہے CTD کو اور تمام سلامتی کے اداروں کو کہ جنہوں نے بر وقت کارروائی کر کے ان تمام عزائم کو خاک میں ملایا اور 3 دہشت گردوں کو بھی جہنم واصل کیا۔ دوبارہ آخر میں اپنی اپیل کو دہراتا ہوں کہ خدا را اپنے آس پاس نظر رکھیں، پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں، اپنے وطن سے پیار کریں اور بے حسی کو چھوڑ دیں، قومی فریضہ سر انجام دیں، اپنے گلی کوچوں کو محفوظ بنائیں، اپنے محلوں اور اپنی بستیوں کو محفوظ بنائیں۔ دوبارہ درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، قیمتی آراء دیجیے کمنٹس کی صورت، لنک کو شیئر کیجیے۔ بہت شکریہ۔